अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी या नाकाम? अपोजिशन भी पुरुमीद और हुकूमत भी पुरअज़्म। वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के हवाले से सियासी मुलाकातें और सियासी जोड़ तोड़ अरूज पर। तहरीक अदम एतमाद से पहले हुकूमत का पावर शो करने का फ़ैसला, क्या ये फ़ैसला दुरुस्त है? और प्राइम मिनिस्टर जो हैं अवामी मुहिम पर हैं और बार बार अवाम से जलसों से खिताब भी कर रहे हैं। और हुकूमत ये दावा कर रही है कि उनके इत्तेहादी उनके साथ हैं, उनके पास नंबर्स पूरे हैं। और दूसरी तरफ अपोजिशन ये दावा कर रही है कि हम गेम पलट कर दिखाएंगे और तहरीक अदम एतमाद कामयाब कराएंगे। पाकिस्तान की तारीख़ में आज तक तहरीक अदम एतमाद कभी भी कामयाब नहीं हुई। देखना यह है कि क्या इस दफ़ा कोई सरप्राइज़ होगा या ये रीत बरकरार रहेगी। दूसरी तरफ इत्तेहादी भी सरगर्म हैं मुलाकातों में अपोजिशन के साथ। और अपोजिशन ज़बरदस्त इस वक्त सियासी महाज उन्होंने बनाया हुआ है और प्रेशर बिल्ड करती हुई नज़र आ रही है हुकूमत पर। और MQM ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जो पिछले अगर हम सिंध पर बात करें, सिंध के वाले से बात करें, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM हमेशा एक दूसरे के ख़िलाफ़ नज़र आई। और आज की मुलाकात में उन्होंने ये कहा कि जो गिले शिकवे थे वो भी दूर करने की कोशिश की। और नए टास्क के ऊपर उनका इत्तफाक भी हुआ। जो यहाँ पे कोटा सिस्टम है और MQM के जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो सुने गए। और वर्किंग रिलेशन बनाने की बात हो रही है, इस पर भी बात करेंगे। और साथ ही साथ मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ साहब भी ये दावा कर रहे हैं कि ये हुकूमत, चूँकि महंगाई बहुत ज़्यादा है और नाअहल लोग हैं, इनकी वजह से मुल्क जो है वो खसारे में जा रहा है, तबाही की तरफ जा रहा है, मज़ीद इनको बर्दाश्त नहीं कर सकते। क्या तहरीक एतमाद जो है वो कामयाब होगी यानी? इस पे बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है स्काइप पे वीडियो लिंक के ज़रिए नदीम कुरैशी साहब हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी पंजाब PTI। कुरैशी साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। और तायरा औरंगज़ेब साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं टेलीफोन कॉल पे। MNA हैं, मुस्लिम लीग नून की सीनियर सियासतदान हैं। तायरा साहिबा आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। शमीम आरा हमें ज्वाइन करेंगी, MNA है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। और MQM की नुमाइंदगी के लिए उसामा कादरी साहब ज्वाइन करेंगे, MNA हैं, सीनियर सियासतदान हैं MQM पाकिस्तान से। गुफ्तगू का आगाज़ ताहिरा साहिबा आपसे करते हैं। किस तरह देखती हैं, क्या माहौल है? नंबर्स गेम, चूँकि अभी तक दोनों तरफ से दावा किया जा रहा है कि हमारे पास नंबर्स पूरे हैं। अपोजिशन ये कह रही है कि हमारे पास पूरे हैं, हुकूमत दावा कर रही है कि हमारे पास नंबर्स पूरे हैं। बड़ा मामला जो है वो ग्रे एरिया में है। कितने कॉन्फिडेंट हैं आप कि पाकिस्तान की पार्लिमानी तारीख बदलेगी और तहरीक अदम एतमाद आप कामयाब करके दिखाएंगे? हेलो जी तायरा साहबा। वो शहर के उधर है हमारी वो डिनर है, हम उधर ही हैं। मैंने आपको बताया था। जी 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 यहाँ तो लैंडलाइन सही काम नहीं कर रही। आप ऐसा करें या तो सेल पर आ अब जाए, प्रोफेसर साहब मोबाइल पर आ जाए। आप शमीम आरा साहिबा से कोऑर्डिनेट करें और हम कोशिश करेंगे कि हमारा राब्ता बहाल हो सके। टेक्निकल इश्यूज़ हैं, उनको ओके ऑडियो हमारी ठीक है जी, ठीक है। हमारी ऑडियो उन तक नहीं पहुंच पा रही। नदीम कुरैशी साहब आप लाइन पे हैं? जी जी मैं सुन रहा हूँ जब कुरैशी साहब आपसे ही आगाज़ करते हैं, चूँकि आपके जो पोजीशन है उन तक आवाज़ नहीं पहुंच पा रही। कोशिश करेंगे कि ये जो बैरियर है ये दूर हो सके, कम्युनिकेशन गैप ख़त्म हो सके। किस तरह देखते हैं? बड़ा फैसला किया है कि आप 10 लाख लोग लेके आएंगे, बड़ा अवामी मुहिम शुरू की गई है। दूसरी तरफ अपोजिशन ये कह रही है कि आप कुछ भी कर लें। ये इसका मतलब ये है, आपके जो जलसे जुलूस कर रहे हैं, आप जो अवाम में जा रहे हैं, कि आपने हार मान ली है। कप्तान कह रहे हैं कि मैं तो हार मानने वाला नहीं हूं, मैं तो आखिरी बॉल तक लड़ूंगा। अब बिस्मिल्लाह हमारे नहीं देखें जी। अपोजिशन कहने पर तो मैं अब क्या राय का इजहार करूंगा। अपोजिशन बेहतर समझती है वो क्या कह रहे हैं। जी जी हमने देखना ही है कि पाकिस्तानी अवाम आजकल क्या मंजर देख रही है। पाकिस्तानी अवाम वो मंजर देख रही है कि वो लोग जो कहते थे वोट को इज्जत दो, वो लोग जो कहते थे कि ये सिलेक्टेड गवर्नमेंट है, ये RO के इलेक्शन के नतीजे में आई है, इंजर्ड इलेक्शन थे, हम इनको सियासी शहीद नहीं होने देंगे। और अपोजिशन के वो मुतहर्रिक ग्रुप जो पाकिस्तान में 35-40 साल इक़्तिदार में रहे, एक दूसरे पर अरबाहा के इल्जामात लगाए और ठीक इल्जामात लगाए, सबूत भी दिए। आज वो सब इकट्ठे हो गए। अब ना उन्हें वोट की इज्जत का पास है, ना उनको इस बात का एहसास है कि पाकिस्तान मुआशी तौर पर स्टेबल होने जा रहा है। जी पाकिस्तान इलेक्शन में ऑलमोस्ट कोई 1 साल के करीब रहता है। तो इतनी जल्दबाजी
صرف ایک ہی چیز کا پیغام دیتی ہے کہ ان کو اس بات کا یقین ہے کہ عمران خان صاحب کی جو پالیسیز تھی کووڈ کی وجہ سے سال سے 1.5 سال جو پوری دنیا کا اور ہمارا بھی ضائع ہوا، وہ پالیسیاں اب صحیح معنوں میں اپنے فائنل مراحل میں ہیں، قوم معاشی طور پہ مستحکم ہو رہی ہے، فارن ریمیٹنسز بڑھ رہے ہیں، نیشنل ریزرو بڑھ رہے ہیں. ان کو اندازہ ہے اس بات کا کہ عمران خان اگر اپنے 100% ٹارگیٹ اچیو کرنے میں کامیاب ہو گئے، 80% to 90% ٹارگیٹ بھی اچیو کرنے میں کامیاب ہو گئے، تو 2023 میں یہ قوم کو کیا جواب دیں گے؟ یہ تو کہا کرتے تھے کہ جی مہنگائی کر دی عمران خان صاحب نے، اب جب قیمتیں کم کی ہیں، پیٹرول کی، ڈیزل کی اور بجلی کی فی یونٹ قیمت کم کی ہے، تو اس پر جو رسپانس دیا اس اپوزیشن نے، اور یہ جس طرح سے آئی ایم ایف کے ساتھ کھڑے ہوئے اور جس طرح سے انہوں نے لوگوں کو ورگلانے کی کوشش کی، لوگوں کو اندازہ ہو گیا کہ پاکستان کی موجودہ اپوزیشن صرف پاکستان کے وسائل پر اقتدار چاہتی ہے. یہ موجودہ عدالتی اور موجودہ جو ان کا رویہ ہے اس کے پیچھے پاکستان کا استحکام نہیں ہے. اگر پاکستان کا استحکام ان کو مد نظر ان کے ہو تو یہ بالکل ڈیموکریٹک انداز میں جس کا یہ دعویٰ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ 1 سال مزید انتظار کرے. ہم مارچ 2022 میں بیٹھے ہوئے ہیں، 6 سے 7 ماہ سال کے رہ گئے ہیں، اور ٹھیک اور ایک دوسرے کو سیکیورٹی رسک کہنے والے، ایک دوسرے پر پیٹ پھاڑ کر ریکوری کرنے کے دعوے کرنے والے، ایک دوسرے کو سڑکوں پر گھسیٹنے والے، آج غریب کے لیے، غریب کا نام لے کر اربوں روپے کی گاڑیوں پر اکٹھے ہوتے ہیں، روز کروڑوں کے کھانے کھاتے ہیں. آج بھی ماشاءاللہ شہباز شریف صاحب کے گھر مہمان بنے ہیں زرداری صاحب، سبحان اللہ، چشم فلک ایک عجیب نظارہ دیکھ رہی ہے. ہم تو توقع کر رہے تھے، اور شاید آج شہباز شریف صاحب کوئی پاکستان کی ریکوری کر لے زرداری صاحب سے. ہو سکتا ہے آج کے عشائیے میں وہ یہ بھی کہہ دیں کہ زرداری صاحب جنہیں کھانا تو کھا لیں، وہ پاکستان کی لوٹی دولت واپس کر دیں. چلیں روٹی شوٹی تو ہو گئی قریشی صاحب، روٹی شوٹی ہو گئی، یہی کافی ہے، ریکوریاں آپ کہاں ہوں گی. اور میں آپ کی طرف آؤں گا، میں پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف شامل کروں. شمیم آرا صاحبہ میں نے ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر سیاستدان ہیں. شمیم آرا صاحبہ، گفتگو آپ سن رہے ہیں، کس طرح ندیم قریشی صاحب یہ بات کہہ رہے ہیں کہ آپ تو ایک دوسرے سے حساب لینے والے تھے، پیٹ پھاڑ رہے تھے، سڑکوں پہ گھسیٹ رہے تھے، اور اب صرف عمران خان کو گھر بھیجنے کے لیے کوئی فارمولہ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، کوئی پلان نہیں ہے کہ ہوگا کیا اس ملک کا. اور وہ عمران خان جو ملک کو صحیح ڈائریکشن پہ لے کے جا رہے تھے، اور دنیا بھر میں ایک پاکستان کا جو امیج ہے وہ بہتر ہو رہا تھا، اس امیج کو اور پاکستان کی اکانومی کو نقصان پہنچ رہا ہے. اس طرح کی چیزوں سے 23 مارچ آگے 22-23 کو چونکہ OIC کا اجلاس بھی ہے، اور بڑا امپورٹنٹ ماحول بنا ہوا تھا، اور یہ سارا امیج جو ہے وہ اپوزیشن جلسے جلوسوں اور اپنی تحریک عدم اعتماد اور اپنے لالچ کی وجہ سے خراب کر لیا. کیا کہیں گی؟ موجودہ حکمران جو ہے وہ جو موجودہ حکمران ہے، جو آج دیکھا کہ انہوں نے عوام کی چیخیں نکال دی ہیں، عوام کے لیے کوئی ریلیف کا کام نہیں ہے، اور عوام تنگ آ چکی ہے. تو تمام سیاسی جماعتوں نے اپنے علاقے میں گئے، لوگوں نے ان سے چیخ کر کہا کہ ہمیں کس مشکلات میں، ہم عوام نے کیا قصور کیا ہے. تو لہٰذا آپ نے دیکھا کہ نا تمام سیاسی جماعتیں، جو سلجھی ہوئی سیاسی جماعتیں جو ہمیشہ اقتدار میں رہی ہیں، انہوں نے عوام کے درد کو محسوس کیا، عوام کی تکلیف کو محسوس کرتے ہوئے انہوں نے بالکل یہ فیصلہ کیا کہ اب اس وزیر اعظم کو ہٹ جانا چاہیے. آپ نے دیکھا کہ وزیر اعظم جیسے ووٹ آف کانفیڈینس موو ہوا ہے، تو آپ نے دیکھا کہ اس کی باڈی لینگویج کیا ہے، کہ آپ نے اس طرح لگ رہا تھا کہ وہ وزیر اعظم نہیں ہے، ایک دہشت گرد ہے، جو کہ ایک سابق صدر پاکستان جناب آصف علی زرداری جو ملک کے صدر رہ چکے ہیں، ان کو تھریٹ کرتے ہوئے کہا کہ وہ میرے بندوق کی نوک پر ہیں. آپ سوچے ایک پاکستان کا پرائم منسٹر کی یہ لینگویج ہے، اور یہ اس طرح دھمکیاں دے رہے ہیں. یہ ان کی دھمکی کیونکہ اپنی ناکامی ان کو صاف صاف نظر آ رہی ہے، یہ بوکھلاہٹ کا شکار ہے. آپ مجھے بتائیں کہ آپ پریشان ہو چکے ہیں. یہ فواد چودھری وہ خود کیا کہہ رہے ہیں، اچھا انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس موو کیا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں ہوش آ گیا ہے، اب ہم عوام کے پاس جا رہے ہیں، عوام کی تکلیف کو محسوس کریں. اور آپ نے دیکھا کہ وزیر اعظم کی کیا اسٹیٹمنٹ تھی، یہ اسٹیٹمنٹ آلو ٹماٹر وغیرہ کے لیے نہیں آئے، تو کہ آپ عوام کو تکلیف کے لیے آئے، آپ بے روزگاری کے لیے آئے، آپ مہنگائی کے لیے آئے، آپ ڈالر مہنگا کرنے آئے، آپ پیٹرول مہنگا کرنے آئے، آپ عوام کو تکلیف کرنے آئے. کیا
वजीर आजम रियासत की जिम्मेदारी है कि अवाम के दर्द को महसूस करे, अवाम के बिल्कुल ठीक करिए शमीम आरा साहिबा, लेकिन मसला ये है कि सिंध लेवल पे 18वीं तरमीम के बाद सुबह सिंध तो तरक्की कर जाना चाहिए था, सिंध बेहतर हो जाना चाहिए था, वो भी नहीं हो सका। और असूली तौर पे आप नहीं समझते कि प्राइम मिनिस्टर को 5 साल पूरे करने चाहिए, उसके बाद वोट से पता चल जाएगा कि लोग उनके साथ खड़े हैं या वो आपको वोट दे रहे हैं या नून लीग को लेके आ रहे हैं? जब हमने हलफ उठाया तो हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने कहा था कि हम हाथ मिलाते हैं पाकिस्तान के जमहूरियत के लिए, पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए हम आपके साथ रहेंगे, मुल्क की सलामती के लिए हम आपके साथ हाथ मिलाते हैं। मगर आपने देखा कि हमने 3.5 साल हमने सब्र किया और हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तमाम सियासी जमातें यही चाह रही थी कि हुकूमत 5 साल पूरा करे। मगर इन 3.5 सालों में जो उन्होंने पाकिस्तान का हशर किया है, मैशत तबाह कर दी है, मुल्क के हालात कहाँ पर पहुंचे, कश्मीर हमने दे दिया, हमने मुल्क के हालात बुरी तरफ लेकर गए, अवाम की चीखें निकल गई हैं और बेरोजगारी बढ़ती गई है, अब महंगाई में इजाफा होता गया। आप सोचें, अब अवाम तंग आ चुके हैं 3.5 साल, और मजीद हम अवाम को इस मुश्किल हालात से निकालना चाहते हैं, मुश्किल में ठीक है, मुश्किल हालात से निकालना चाहते हैं, लेकिन मुश्किल हालात से निकालने के लिए कोई फार्मूला होता है, कोई तरीकेकार होता है, प्लानिंग्स होती है, क्या वो प्लानिंग्स आपके पास है? कानूनी तरीका और दूसरा सुनिएगा, कॉन्फिडेंस लेकर ठीक है वो बात ठीक है, आपकी आपका आईनी तरीका है, वो पता चल जाएगा, पूरा होता ही नहीं। एमक्यूएम से आपकी मुलाकात कराना चाहिए, जो हमारा राइट है, जो सियासी जमायतों का राइट है, वो लेकर आना चाहते हैं। बिल्कुल आप लेके आए शमीम आरा साहिबा, एमक्यूएम से मुलाकात हुई आपकी, एमक्यूएम के बड़े पुराने जो भी जमायतें हैं वो सुलझी भी हैं। शमीम आरा साहिबा मुझे एक पॉइंट दें, फिर मैं उसामा कादी साहब की तरफ जाऊंगा कि एमक्यूएम से आपकी मुलाकात हुई है और सिंध लेवल पे जब एमक्यूएम के बड़े तहफ़्फ़ुज़ात शुरू से ही हैं, आए दिन से वो आपसे नाराज़ भी रहते हैं, नाराज़ भी रहते हैं, आपके इत्तेहादी भी रहे, आपके इत्तेहाद से बाहर भी आए माजी में, क्या मुतालबात थे उनके और क्या वो मुतालबात सिंध लेवल पे आप पूरे करेंगे, आपके साथ खड़े हैं वो? तमाम सियासी जमातों को हमारा मिलने का राइट है और सियासत का एक हिस्सा होता है, तमाम सियासी जमातों से डायलॉग होने चाहिए। अभी हमारी डायलॉग चल रहे हैं, अभी यानी कि डायलॉग के बाद ही हम जो पार्टी डिसाइड करेगी, और तमाम सियासी जमातें हमसे मिल रही हैं, उन्होंने सबकी ख्वाहिश है कि ये प्राइम मिनिस्टर अच्छी बात है, लेकिन इन्हीं डायलॉग शमीर साहब उनको घर भेजा जाए। ठीक है शमीर साहब लाइन पे रहिएगा, लेकिन डायलॉग की जब हम बात करते हैं और इन चीज़ों की, तो कराची पे भी डायलॉग होने चाहिए, कराची के बड़े जेन्युइन इश्यूज हैं, उन इश्यूज पे भी कभी इस तरह डायलॉग होते हैं तो बड़ी खुशी होती है। उसामा कादरी साहब मुलाकात हुई आपकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, वर्किंग रिलेशन पर गौर किया गया, इत्तफाक भी हुआ, क्या मुतालबात हैं, क्या वो मुतालबात जो 3.5 साल से आपकी इत्तेहादी पीटीआई पूरे नहीं कर सकी, आपको लगता है अगले 1.5 सालों में ये पूरे कर पाएंगे और आप इत्तेहाद बरकरार रखेंगे या अदम एतमाद में आप अपोजिशन का साथ देने जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। इस वक्त की मौजूदा सूरत हाल में अगर देखा जाए तो एमक्यूएम दीगर सियासी जमातों की तरह तमाम सियासी जमातों से, चाहे उनका ताल्लुक हुकूमती इत्तेहादी जमातों से हो या फिर अपोजिशन की जमातों से हो, उन सबसे मुलाकात कर रही है। और सबसे अहम तरीन चीज़ इसमें यह है कि अदम एतमाद पर किसी का साथ देना या न देने का फैसला तो बाद में होगा, लेकिन ये वो मसाइल कि जो सूबा सिंध में रवा रखे गए हैं और एक मुतलकुल अन्नान हाकिमियत के जरिए सिंध के खुसूसन शहरी इलाकों को और बिल उमूम जो है पूरे सिंध में जो हालात और मामलात हुए, तो मैं ये समझता हूँ कि अगर जिस तरह मैंडेट जो है पीपल्स पार्टी के पास था, तो मुझे यकीन था कि शायद सिंध के हालात बेहतर होंगे, लेकिन शायद वहाँ पर अपोजिशन वो काम नहीं कर सकी और इत्तेहाद में भी कोई ऐसी जमात नहीं थी। तो मेरा ख्याल ये है कि सिंध को फायदा होने के बजाय बल्कि उसका नुकसान हुआ। लेकिन आज अगर एमक्यूएम जो है वो मुख्तलिफुल ख्याल, मुख्तलिफुल नजरियात सियासी जमातों से मुलाकातें कर रही है, तो उसमें एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि हम वो दुख दर्द जो है वो दिखाना चाहते हैं अपोजिशन की उन जमातों को भी, ताकि वो ये महसूस करें कि अगर पाकिस्तान को मजबूत करना है, पाकिस्तान को मुस्तहकम रखना है और सिंध को जो इस वक्त पूरे पाकिस्तान के माशी इंजन का हब कराची है, अगर उसके साथ उसको अगर अपने साथ लेकर चलने की कोशिश की और उसको साथ लेकर चला जाए, तो यकीनन ये पाकिस्तानी मईशत के इस्तेहकाम में बहुत बड़ी कामयाबी होगी। लेकिन अभी जो है कोई ऐसा फैसला नहीं हुआ कि जिसको ये कहा जाए कि शायद एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी में कोई ऐसे फैसले होंगे, बल्कि हमने जो है इंतजामी और कानूनी मसाइल को कानून साजी के जरिए हल करने पर
اتفاق کیا ہے اور بلکہ ان کو یہ رائے دی ہے کہ دیکھیے اب تک جو زیادتیاں ہوتی رہیں اس کے ازالے کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم جو ہے آپ کے ساتھ جو ہے اتحاد میں آئیں یا نہ آئیں، لیکن بنیادی فرض یہ ہے کہ صوبہ سندھ کا شہر کراچی اس کے ساتھ جو اس وقت ناروا سلوک رکھا گیا ہے اس کا ازالہ ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ تحریک عدم اعتماد پر ہمارا جو ہے مختلف الخیال سیاسی جماعتوں کے ساتھ روابط بھی ہیں اور ہم ان کے ساتھ مشاورت بھی کر رہے ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ملکی مفاد کے استحکام کے لیے، جمہوریت کی بقا کے لیے، اور جمہوریت کو کسی بھی صورت، میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی سیاسی جماعت کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ جمہوریت ڈی ریل ہو، کیونکہ جمہوریت اگر اپنی پٹری سے اتر جاتی ہے تو پھر اس کے اثرات جو ہے وہ نہ صرف پاکستان کی معیشت پر، پاکستان کی عوام پر انتہائی مضر اثرات جو ہے وہ مرتب ہوں گے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت بردباری، سیاسی دانشمندی اور عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ محاذ آرائی کے بجائے بلکہ ہم جو ہے اپنے رویوں سے یہ ظاہر کریں کہ ہم جو ہے ایک جمہوریت پسند سیاسی جماعتیں ہیں۔ آپ کہہ رہے کہ مفاہمت سے اور افہام و تفہیم سے معاملہ آگے چلنا چاہیے۔ جی بالکل، اس میں ایسا مجھے بریک لینی ہے اسامہ صاحب، بریک لینی ہے، لیکن بریک سے پہلے میں آپ جو جن اپوزیشن جماعتوں سے ملنے جا رہے ہیں ان میں سے ایک اپوزیشن جماعت پاکستان پیپلز پارٹی یعنی وفاق میں وہ اپوزیشن میں ہے، یہاں صوبے میں وہ 15 سال سے برسر اقتدار ہیں، اور ان 15 سالوں میں آپ ان کے کبھی اتحادی رہے، ان آؤٹ کا سلسلہ چلتا رہا۔ کراچی اس طرح ڈیولپ نہیں ہوا، نہ صرف کراچی بلکہ پورے سندھ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ڈیولپمنٹ ہمیں نظر نہیں آتی اس طرح کی جو 15 سالوں میں مسلسل اقتدار میں رہنے والی کسی جماعت کو کرنی چاہیے تھی۔ آپ یقین کر سکتے ہیں کہ یہ جو آج آپ سے وعدے کر رہے ہیں، جس طرح پاکستان تحریک انصاف نے آپ سے وعدے کیے تھے، آپ کے جو 13 نکات تھے، اس طرح کے نکات یہ پورے کر دیں گے آپ کو؟ چونکہ پہلے آپ ان کا اتحاد اسی بات پہ تو آپ نے چھوڑا تھا، نہ کوٹا سسٹم ختم ہو رہا تھا، نہ آپ کو نوکریاں مل رہی تھی، نہ آپ کراچی والوں کی آواز سنی جا رہی تھی، تو آپ دوبارہ انہی کے پاس جا رہے ہیں۔ ظاہر سندھ میں تو ان کے پاس ہے، اور 95% ریونیو کراچی جو ہے وہ سندھ کو دے رہا ہے، 60% وفاق کو دے رہا ہے۔ جی اس میں میں وضاحت کر دوں اس میں کہ ہم جو ہے یقیناً یہ انتہائی بدقسمتی ہے کہ ہم جب پیپلز پارٹی کی حکومت پہلی مرتبہ جو ہے جب آئی تھی 1988 میں، تو بھی اس وقت ہم نے پیپلز پارٹی کو وزارت عظمیٰ کی کرسی پر بٹھانے کے لیے ہم نے اپنا اہم کردار ادا کیا تھا، لیکن اس کے جواب میں جو ہے انہوں نے جن القابات سے نوازا اور جو انہوں نے شہری سندھ کے ساتھ رویہ رکھا اور کراچی شہر کے لوگوں کے ساتھ جو سوتیلا سلوک کیا، تو اس کے بعد جو ہے ایم کیو ایم کی سمجھ میں آیا کہ ہم جو ہے یہاں پر ہمارے ساتھ جو ہے وہ سوتیلے پن کا سلوک کیا گیا، لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے جمہوریت کے لیے ان کا ساتھ دیا اور بعض اوقات ہم ان کے ساتھ حکومتوں میں گئے بھی اور علیحدگی بھی اختیار کی۔ لیکن میں یہ بتا دوں گزشتہ 14-15 سال سے جو ظالمانہ رویہ رکھا گیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اب اس کا ازالہ ہونا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ ایم کیو ایم کا اشتراک ہو یا نہ ہو، انتظامی اور شہری معاملات میں پیپلز پارٹی کو از خود جو ہے یہاں کے شہریوں کے مفادات کا تحفظ کرنا چاہیے تھا، لیکن بدقسمتی کے ساتھ مطلق العنان حاکمیت کے باوجود ٹوٹلی ان کے پاس اختیار انتظام اور ہونے کے باوجود انہوں نے جو ہے اس شہر کے ساتھ زیادتیوں کا سلسلہ کیا ہے، جس کو ایم کیو ایم کے وفد نے جا کر زرداری صاحب کو اور دیگر ان کے جو قائدین تھے، رہنما تھے، ان سب کو بتایا کہ یہ انتہائی سراسر غلط ہے۔ اگر کوئی مخاصمت کی بات ہے تو وہ جو ہے وہ افراد کے درمیان ہو سکتی ہے، لیکن پورے شہر کے ساتھ، سندھ کے شہری علاقوں کے ساتھ جو زیادتی کا عمل کیا گیا ہے وہ نہیں اس کو خدا را کسی طرح بند کیا ٹھیک جائے۔ ہے، بہت شکریہ اسامہ قادری صاحب، آپ ایم کیو ایم کا پوائنٹ آف ویو بتا رہے تھے کراچی کے ساتھ، اور خاص طور پہ جب شہری علاقوں کی بات کرتے ہیں، شہری علاقوں کی جو ایم کیو ایم کا خاصہ رہا ہے سیاست کرتے ہیں ان ایشوز پہ، وہ تحفظات ان کے برقرار ہیں اور وہ حل بھی ہونا چاہیے۔ وقت ہوا بریک کا، بریک کے بعد ہم دیگر پینلسٹ کے ساتھ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔